बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, जर्मन लैंग्वेज का नया लेसन शुरू करते हैं। आज के लेसन में हम एक जर्मन स्टोरी, मुख्तसर स्टोरी के ज़रिए आपको कुछ चीज़ें समझाने की कोशिश करते हैं। मेन मकसद इसका यही है कि किसी न किसी तरीके से डॉइच लैंग्वेज आपके दिमाग में बैठ जाए और आप इसे आसानी से समझ सकें और आगे बोल सकें। शुरू करते हैं। अलीवार मैंने बेस्टर फ्रेंड, अली मेरा बेहतरीन दोस्त था। अलीवार मैंने बेस्टर फ्रेंड, अली मेरा बेहतरीन दोस्त था। बेस्टर बेहतरीन, फ्रेंड दोस्त। एरहाटे ज़्वाई किंडर, उसके दो बच्चे थे। एरहाटे उसके थे, ज़्वाई किंडर दो बच्चे, उसके दो बच्चे थे। नादिया ए हसन, नादिया और हसन। नादिया हाटे 5 Jahre alt, नादिया की उम्र 5 साल थी। नादिया हाटे 5 Jahre alt, नादिया की उम्र 5 साल थी। 5 Jahre 5 साल। हसन हाटे 2 Jahre alt, हसन की उम्र 2 साल थी। हसन हाटे 2 Jahre alt, हसन की उम्र 2 साल थी। बाइडे वारन ज़ेर सुस, दोनों बहुत ही प्यारे थे। बाइडे वारन शेर सुस, दोनों बहुत ही प्यारे थे। बाइडे दोनों, वारन थे, शेर बहुत ज़्यादा, सुस प्यारे, यानी दोनों बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारे बच्चे थे। इख माग ईरे किंडर, मुझे उसके बच्चे बहुत अच्छे लगते थे, मुझे बहुत पसंद थे। इख माग ईरे किंडर, मुझे उसके बच्चे बहुत पसंद थे। फिर रिपीट करते हैं। अलीवार मायने बेस्टर फ्रेंड, अली मेरा बेहतरीन दोस्त था। एरहाटे ज़्वाई किंडर, उसके दो बच्चे थे। नादिया ए हसन, नादिया और हसन। नादिया हाटे 5 Jahre alt, नादिया की उम्र 5 साल थी। हसन हाटे 2 Jahre alt, हसन की उम्र 2 साल थी। बाइडे वारन ज़ेर सोइस, दोनों बहुत ही प्यारे थे। इख माग ईरे किंडर, मुझे उसके बच्चे बहुत पसंद थे। इख माग ईरे किंडर, मुझे उसके बच्चे बहुत पसंद थे। उसके बाद आता है इख रूफे जी अन गेलेंगेंटलिख, मैं उनको बुलाता था, कॉल करता था। गेलेंगेंटलिख कभी कभार, मैं उनको कभी कभार कॉल करता था। पिज़्ज़ा एसन, पिज़्ज़ा खाने के लिए। पिज़्ज़ा एसन, पिज़्ज़ा खाने के लिए, यानी मैं कभी कभार उनको कॉल करता था बाहर पिज़्ज़ा खाने के लिए। इख रूफे जी अन गेलेगेंटलिख पिज़्ज़ा एसन, दन गेन वीर इन den पार्क, फिर हम जाते थे पार्क में। दन गेन वीर इन den पार्क, फिर हम पार्क जाते थे। वीर एसन auch आइस, हम आइसक्रीम भी खाते थे। वीर एसन, हम खाते auch आइस, आइसक्रीम भी। अली सुख्त einen बेबी सीटर, अली को तलाश थी एक आया की, एक बेबी सीटर की। अली सुख्त, अली को तलाश थी। einen बेबी सीटर, एक आया की, एक घरेलू कामकाज की खातून की। बेबी सीटर आया या घरेलू कामकाज की खातून को कहते हैं। फिर रिपीट करते हैं। इख रूफे जी अन गेलेगेंटलिख पिज़्ज़ा एसन, मैं कभी कभार उनको कॉल करता था पिज़्ज़ा खाने के लिए। दन गेन वीर इन देर पार्क, फिर हम जाते हैं पार्क में। वीरेसन auch आइस, फिर हम आइसक्रीम भी खाते हैं। अली सुख्त einen बेबी सीटर, अली को एक आया की तलाश थी। वाइल अली जोर आर्बाइट गेट, जब अली काम पर जाता था।
auch seine Frau arbeitet, اس کی بیگم بھی، اس کی گھر والی بھی کام پہ جاتی تھی. weil علی zur Arbeit geht، کیونکہ علی کام پر جاتا تھا اور اس کی بیگم بھی کام پر جاتی تھی. auch seine Frau arbeitet، اس کی بیگم بھی کام پر جاتی تھی. Kinder sind allein zu Hause، تو بچے گھر میں اکیلے ہوتے تھے. Kinder sind allein zu Hause، بچے گھر میں اکیلے ہوتے تھے. Großmutter ist alt، دادی اماں بوڑھی ہیں. Großmutter ist alt، دادی اماں بوڑھی ہیں. Dieselbe sollte es Babysitter، اسی وجہ سے اسے بیبی سیٹر ایک آیا چاہیے تھی. dasselbe اس وجہ سے، sollte es Babysitter اسے ایک آیا کی ضرورت تھی، اسے ایک آیا چاہیے تھی. weil علی zu arbeitet geht، کیونکہ علی کام پر جاتا ہے. auch seine Frau arbeitet، اور اس کی بیگم بھی کام پر جاتی ہے. Kinder sind allein، بچے اکیلے ہوتے ہیں. zu Haus، گھر پر. Großmutter ist alt، دادی اماں بوڑھی ہیں. Großmutter ist alt، دادی اماں بوڑھی ہیں. deshalb sollte es Babysitter، اسی وجہ سے اسے ایک آیا چاہیے تھی، ایک آیا کی ضرورت تھی. علی macht sich darüber Sorgen، علی اس وجہ سے پریشان تھا. علی macht sich darüber Sorgen، علی اسی وجہ سے پریشان تھا. seine Frau ist wütend، اس کی بیگم بھی ناراض تھی. seine Frau ist wütend، اس کی بیگم بھی ناراض تھی. sie wollte ihn verlassen، وہ اسے چھوڑنا چاہتی تھی. sie wollte ihn verlassen، وہ اسے چھوڑنا چاہتی تھی. یعنی وہ اکثر اس کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرتی تھی، ناراض رہتی تھی، شاید وہ اسے چھوڑنا چاہتی تھی. auch das war ein großes Problem، یہ بھی ایک بڑا مسئلہ تھا. auch das war ein großes Problem، یہ بھی ایک بڑا مسئلہ تھا. یعنی آیا رکھنے کا، بیبی سیٹر رکھنے کا یہ بھی ایک بڑا مسئلہ تھا کہ وہ آپس میں لڑائی جھگڑا کرتے تھے اور شاید ان کی آپس میں علیحدگی ہو جائے. علی hatte eine Wunschheirat، علی کی یہ پسند کی شادی تھی. علی hatte eine Wunschheirat، علی کی یہ پسند کی شادی تھی. Wunschheirat، پسند کی شادی. علی hatte، علی کی تھی یہ پسند کی شادی. dennoch traten Probleme auf، پھر اس کے بعد مسائل شروع ہو گئے. dennoch پھر بھی، اس کے باوجود. traten Probleme auf، اس کے بعد پھر مسائل شروع ہو گئے. dennoch پھر بھی، اس کے باوجود. traten Probleme auf، مسائل پیدا ہو گئے، مسائل شروع ہو گئے. Maria war eine gute Frau، ماریا ایک اچھی خاتون تھی. Maria war، ماریا تھی. eine gute Frau، اچھی خاتون. ماریا ایک اچھی خاتون تھی، اچھی عورت تھی. aber sie hatte sich sehr verändert، لیکن وہ بہت زیادہ بدل گئی تھی. aber sie hatte sich sehr verändert، لیکن وہ بہت زیادہ بدل گئی تھی. verändert بدل جانا، sehr بہت زیادہ. sie hatte وہ تھی، یعنی اس میں بہت زیادہ تبدیلی آ گئی تھی، وہ بہت بدل گئی تھی، وہ پہلے جیسی نہیں رہی تھی. پھر ریپیٹ کرتے ہیں. علی hatte eine Wunschheirat، علی کی یہ پسند کی شادی تھی. dennoch traten Probleme auf، پھر بھی مسائل شروع ہو گئے. Maria war eine gute Frau، ماریا ایک اچھی خاتون تھی. aber sie hatte sich sehr verändert،
لیکن پھر وہ بہت بدل گئی تھی، سیر آندرت بہت بدل گئی تھی۔ تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن، ہوپ فلی آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ، auf Wiedersehen۔